का खार बाई बचायच्या स्टँड मोटरसायकल मध्ये पण स्टँड बदारावाला असे देताचे उगोरेल का तांबीचे हार कुणार उभसे बचाय जरा क्वेश्चन शेताच्या पपरा देवरे त्या मॅडम पास आपल्या शेताला जग असे काही श्वा देमरा काम जेरावे वा चेटी खिसरावे दे पुचे उकडे बेवे दे काकाळा ओवाला चावा शापियांगे चाना प्रेवात का जूस वाले गिरा होता खोले बितला व्हेरी गुड उम्मीद नमस्कार चिसमरा प्रोडक्ट ती आगा हल्के देमरा फास्ट करो दे एगे दे कामयाबी पुत्र बंदे म्यूजियो नुआ प्रोडक्ट नमस्कार कमी शेर जोड़ को नमस्कार ब्लीच से आगा दे आर सड़ी जरूरत था ए नरीनाओ दे जिना नो पदगे ब्लीच से मिशा मिशा खबर काई नमस्कार कमी से फायदा जियोताई नो चिकिम हल्क सनब्लॉक इस्तेमाल आई आज इस नमस्कार ब्लीच लगाई नो सनब्लॉक जरूरत नश्ता एक न बाद ब्लीच दे किमे कमनियात इस्तेमाल है अवे तो मख्स वे जाई ओ नमस्कार कमनी चिकिम ब्लीच थी अवे दे मखनस वे जाई सेक दे नमस्कार दे कमनी प्रोडक्ट वो खोली लेचा तो जरूरत हुई मिश स्क्रीन बंदे नंबर चले रही नो बिल्कुल रब्ता कवला शी अस्सलाम वालेकुम जी जरशा तो से गोरिया इंसाफ न्यूज़ मिजा मौजूदी बड़ा पार्क से टीम दामिन ब्या पयो प्रोग्राम रोड़ा दा वाहिद पखाल के बंदे सोली ना गई गपशप वाला गई पहला वाई टीम दा आवे पे शेरू तो एक ना बाद प्रोग्राम स्टार्ट कई वेची तेरा कीप सराटी पोको यार सरामेती पंचावा एस पेन शमा खुदाया चेदाब या पसलन जावा दल तवीने तो दिले खलासाउलो सेक नवी दाखो शादो चे खुदाई खैर के खल के जोड़ा तमोशावा तेरा कीप सराटी पोको यार सरामेती पंचावा चा किम शायदा चे पाकिस्तान शास्ता हिंदुस्तान शास्ता और बाजार से नस्ता सोल उठाया बिल्कुल हाँ ए जी नून ते शायदी नून वेरी गुड ताड़ी आउता उठा कहिए और माशाल्लाह मने शाजी दाले मने मक्शा हो गुशारतले वो डोंगरी देता किधर संगी रहुसी वादा देखी में नारमिंद दादी केरला का किम शायदाचे ती विने होतो न विने हाँ पमाईक बंदे पेराई ना पेराई दे चेरली दिला दा असे काही श्वा देमरा काम जेरावे वा चेटी खिसरावे दे पुचे उकडे बेवे दे काकाळा ओवाला चावा शापियांगे चाना प्रेवात का जूस वाले गिरा होता खोले बितला वेरी गुड का त्या डॉक्टर वा क्लिनिक वे रोजाना कुठाणियों ने ना डाकवा वेले चे दे ऑस्ट्रेलिया कुठाणियों गुंदे रांगे का खार बाई बचायच्या स्टँड मोटरसायकल मध्ये पण स्टँड बदारावाला वेरी गुड असे का खरावाची स्थिंत वे देवेलाची साडी रोगंदा पुमान देवेश उरोदो माडी येता होना तो बचाय जरा क्वेश्चन शेताच्या पपरा देवरे त्या मॅडम पास आपल्या शेताला जग वेरी गुड हमरा डरानी तो चंगाश पौधा नखरे डरा मसाले साखमा वेले दोंगे यार दोंगा हमा असे देताचे उगोरेल का तांबीचे हार कुणार उभसे होता बचाय का खरावाच्या स्टँड डरा संगावालाच्या पाकवर लाले असे का स्पाई वा सरमने ट्रक पशावे ना औरंगा फेरे दांगे दा बचायचा का स्पाय बाय बचाव होते बुरा के धिकोल वे ना क्या किम शायदा चारा उरेस दे तरसी होती है बयानवी ने Apasa? रिश्ते तो शाय Apasa? शाजी शना लीडर दे पाकिस्तान दे परा किम बेहतर दाजी इमरान खान माशाल्लाह टोल खाल दावी चे इमरान खान ताड़ी आउता उठा काइए और दवा उठाओ की चे खुदाई पाकी है आजाद की वो इंशाल्लाह पाकिस्तान में पुपशे उदारी को
e de ضرورت تا وچ آشنا قدمو یار شله کې کینه د پریوی د چای ترموس پرتی بسکټینه د پریوی جی وشا کې څنګه چې چا ډېر کار لګای د کورخه او د چولې پیلوینه د پریوی په 2000 جوړا د حالې په خلور بوسا د براک ترک کا جلی سرویس بټینه د پریوی ټول عمر د تیر کپنه نه مړه یو ځل د ونو ول چې شامړه ما چې د نسوال د سپینه خله کو ډېر د په غوسه ول چې سامړه पाकिस्तान दे पूरा शना लीडर सेकता जी इमरान खान बगौर खविया इमरान खान वेरी गुड जवाब दुरुस्त ताड़े उठा खाइए मीश पे नमाज से ब्लीज के चेहरे यो शेर हुआ Rezi čapi der kaun čak ne pala ga žira de višta to žira nešta žira de višta to bret ne pasila oh my god जी नवा शायर वतला नवी फार्मूला नुस्कार ब्लीच क्रीम वी तो वो इस्तेमालाई है दुनिया नोम तुझाई नोम अकबल नोम वेरी गुड ताड़ी उठा खाइए دغ په دختل پاک ځون او نوسکار کمپنی شه سمره نمات غټلی माशाल्लाह ډېر مې غټلې دي فران او هغه خو فران بایلیس نری माशाल्लाह ډېر مې غټلې دي نوم مې طاهر دا کاکی شاز پسشي د غټلی شرینا لیادا سے یغه کیم یغه کمال دکړه بالکل شرینا وته یې پسته پویټری زه پس په هغه مال سره راځي ستا په شان باندې هم مال نه راځي تاله چې راځم باندې جوړه کوم تا نه چې راځم باندې نه راځي वाह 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 माशाल्लाह ته په نوسکار کمپنی شه د تشای پسندي کیم پروډکټ ته پسند ده خواش ته تشای ډانس پر جانان فران بای د پرای واټه پاکاو شاجي پروډکټ ټول ډېر مزیدار دی خدا جانان پر دې ډېر خوند روکاوي نه بل ته وتا کړیو چیرې جانان داشتا دا آی خو سپاته دې نه کاو